औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बाप शहज़ादा जगीर अली अकबर। जी हाँ नाज़रीन, आज की मेरी वीडियो जगीर अली अकबर की वीडियो है। मैं चलकर आपको जगीर अली अकबर में मौजूद वो रोज़े जो कि इराक़ की तर्ज पर बनाए गए हैं, वो रोज़े जो ईरान की तर्ज पर बनाए गए हैं, वो रोज़े जो कि हू बहू इराक़ और ईरान में मौजूद अहल बैत की हस्तियों के रोज़े हैं, उनकी शक्ल के यहाँ पर बनाकर लोगों के लिए ये तैयार किए गए हैं। नाज़रीन, जिस शख्स ने ये रोज़े बनवाए उसके बारे में बताया जाता है कि वो अहल बैत का इतना दीवाना था, अहल बैत को इतना मानने वाला था कि उसने सिंध में रानीपुर के शहर गंबट में बहुत ज़्यादा रकबा ख़रीद करके उसमें उसी तर्ज के रोज़े बनाए जिस तर्ज के रोज़े इराक़, ईरान और शाम में मौजूद हैं। जी हाँ नाज़रीन, हज़रत अली, इमाम हुसैन, बीबी और इसी तरह बीबी ज़ैनब, उनके जो मकबरे, जो रोज़े वहाँ पर मौजूद हैं, सेम उसी की शबीह, सेम उसी तरह के रोज़े यहाँ पर बनाए गए हैं। ये आदमी कौन है इसके बारे में मैं वीडियो में बताना ज़रूरी नहीं समझता, क्योंकि ये एक प्राइवेसी की बात है। बहरहाल ये मोहब्बत की इतनी सी दास्तान है कि एक आदमी ने यहाँ पर बहुत ज़्यादा खर्चा करके, जगीर से मुराद बहुत ज़्यादा रकबा होता है, तो आदमी ने यहाँ पर एक पूरी जगीर ख़रीद करके वो शहज़ादा अली अकबर के नाम कर दिए और उनकी हस्तियों के यहाँ पर रोज़े बनाकर आवाम को ये सहूलत पैदा कर दी है कि जो भी अहल बैत के मानने वाला ईरान, इराक़ और शाम नहीं जा सकता, वो उधर की हसरत लेकर जी रहा है, तो वो इस जगीर में आ जाए तो यहाँ पर उसी तर्ज के रोज़े आपको देखने को मिलेंगे। मेरे ख़्याल में यहाँ की सैर करके दिल को बहुत ज़्यादा सुकून मिलेगा। हाँ, इराक़, ईरान जाकर, शाम जाकर ये रोज़े तो ना देख सके, सेम उसी तर्ज के, सेम उसी तरह के रोज़े यहाँ पर ज़रूर देखे जा सकते हैं। नाज़रीन, ये भी एक रोज़ा है, ठीक है जी, जो बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैह की तर्ज के बनाए गए हैं, सेम उसी तरह अंदर मज़ारें बनाई गई हैं। तो इस जगह को जगीर अली अकबर कहते हैं। ये मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम, इसी तरह इमाम तकी, ये 12 इमामों के नाम यहाँ पर लिखे हुए हैं। तो ये जी मज़ार, माशाल्लाह, मज़ार को अंदर से बहुत ज़्यादा खूबसूरत सजाया गया है। इसी तरह आगे चलकर मैं आपको और भी रोज़े दिखाने की कोशिश करूंगा जो कि सेम उन पाक हस्तियों के रोज़ों के मुताबिक बनाई गई हैं। ऐसा लगता है कि ये हम असल रोज़ों को देख रहे हैं। नाज़रीन, ये पहला रोज़ा और पहली मज़ार थी। इससे चलकर हम अब आपको आगे भी इस तरह के रोज़े दिखाएंगे जो कि जगीर अली अकबर में मौजूद हैं। ये रोज़ा हज़रत अली उल मुर्तज़ा अलैहिस्सलाम के रोज़े के मुताबिक बनाया गया है। सामने ये रोज़ा मौजूद है जिसमें अब मैं चलकर आपको अंदर की भी ज़ियारत कराऊंगा। यहाँ दरवाज़ा पर नाम लिखा हुआ है, हज़रत इमाम अली अलैहिस्सलाम रोज़ा मुबारक। माशाल्लाह जी, बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत। नाज़रीन, अंदर उसमें ज़री भी उस तरह से बनाई गई है जैसे उन पाक हस्तियों के ज़री इराक़, ईरान में मौजूद है। तो देखें, ये भी उसी तरह की एक ज़री यहाँ पर बनाई गई है। माशाल्लाह, उस आशिक ने बहुत ज़्यादा ख़र्चा किया है। अल्लाह पाक उसको जज़ाए खैर दे कि उसने पाक हस्तियों की मोहब्बत में आकर दुनियावी माल खर्च करके उनकी याद के लिए यहाँ पर रोज़े बनाए। माशाल्लाह, जो लोग इराक़, ईरान नहीं जा सकते,
اور وہاں کا خرچہ افورڈ نہیں کر سکتے، میرے خیال میں سندھ میں رانی پور سے گمبٹ، اور گمبٹ شہر کے بالکل یہ 7 جگہ جگیر علی اکبر موجود ہیں۔ اس اہل بیت کے دیوانے نے یہ جگیر پوری خرید کر کے شہزادہ علی اکبر کے نام کر دی۔ جی ہاں ناظرین، بتایا جاتا ہے اس شخص کو خواب میں پاک ہستیوں کی بشارت ہوئی تھی کہ تم یہاں پر ایک جگہ خرید کر کے اس میں اسی طرز کے روزے بناؤ۔ تو اس آدمی نے پھر ان پاک ہستیوں کی محبت میں آ کر وہ پوری جاگیر سے مراد بہت زیادہ رقبہ ہوتا ہے، تو پوری جاگیر خرید کر کے اس میں یہ روزے بنائے۔ ناظرین، اس روزے سے ہٹ کر اب ہم آپ کو ایک اور روزہ کی زیارت کروانے جا رہے ہیں۔ یہ سامنے ایک روزہ موجود ہے جس کی تختی سے پڑھنے کی کوشش کرتے ہیں کہ یہ روزہ کس ہستی کا ہے۔ جی ناظرین، یہ دربار بنایا گیا ہے امام مہدی علیہ السلام کے نسبت سے، تو یہ امام مہدی علیہ السلام کی دربار کی نقل کی گئی ہے یہاں پر۔ تو اندر یہ سیڑھیاں اور اسی طرح ایک منبر بنایا گیا ہے۔ ماشاءاللہ یہ بھی روزہ بہت ہی خوبصورت اور اندر سے دیدہ زیب نظر آ رہا ہے۔ ناظرین، یہ تقریباً تیسرا روزہ ہے، اس سے آگے اور بھی روزہ ہیں، وہ بھی میں آپ کو دکھانے کی کوشش کروں گا۔ یہ روزہ کے اندرونی مناظر، ماشاءاللہ شیشے کا کام بہت زیادہ کیا گیا ہے۔ اب اس روزہ سے ہٹ کر وہ سامنے نظر آنے والا ایک اور روزہ جو میں زوم کر کے اب آپ کو دکھانے کی کوشش کر رہا ہوں، یہ رہ گیا ہے۔ اب ہم اس کی زیارت کرنے کے لیے چلتے ہیں۔ ناظرین، یہ اس روزے کا اندرونی منظر۔ ناظرین، ایک بات یہاں پہ قابل ذکر ہے کہ اس جگہ پر ریت ٹیلے موجود ہیں، لیکن اس شخص نے اس جنگل پر روزے بنوا کر ماشاءاللہ ایک عجیب ہی ماحول پیدا کر دیا ہے۔ یہ روزہ امام مہدی کی نسبت سے۔ ناظرین، یہ سامنے نظر آنے والا ایک روزہ ہے جس پر اب ہم جا رہے ہیں۔ یہ جی بالکل ہم اس روزے کے قریب پہنچ چکے ہیں۔ اس جانب سے باہر نکل کر یہ جی ایک روزہ مبارک، یہ بھی ان پاک ہستیوں میں سے ہے۔ جنت البقیع کے دروازے کے نام سے یہ دروازہ، اور اب ہم اس میں آ رہے ہیں۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ ہم جا کر وہاں کیا کرتے ہیں۔ ارے بھائی، ہم کوئی الٹا پلٹا شوق تو نہیں پورا کر رہے، ہم پاک ہستیوں کے دروں پر جا رہے ہیں۔ ہم ان کا وسیلہ کر کے خدا سے مانگتے ہیں، بذات خود ان سے نہیں مانگتے، تو ہم ان کو وسیلہ کر کے مانگتے ہیں۔ اسی طرح یہ بھی ایک روزہ ہے جس میں یہ سامنے شبیہ نظر آ رہی ہے۔ ماشاءاللہ بہت اعلیٰ، بہت خوب۔ جس نے بھی بنایا ہے اللہ تعالیٰ اس کو اس کا اجر دے گا۔ اس نے بہت خرچ کیا، اپنا مال بہت خرچ کیا یہاں پر۔ یہ دیکھیں جی، یہ بھی اندر سے ماشاءاللہ بہت زیادہ خوبصورت بنایا گیا ہے۔ شیشے کا کام اس میں بہت ہی نفیس طریقے سے کیا گیا ہے۔
کشیدہ کاری مینا کاری اس میں یہ ہے۔ ناظرین ایک یہ روزہ سامنے نظر آ رہا ہے جس کی میں اب آپ کو زیارت کروانے جا رہا ہوں۔ ماشاءاللہ یہ اس روزے کا اندرونی منظر۔ یہ دیکھیں اسی طرز کے حساب سے بنائے گئے ہیں جیسے کہ روزے عراق، ایران اور شام میں موجود ہیں۔ اہل بیت کے ماننے والے نے کیا محنت کر دکھلائی ہے۔ یہ بھی ایک روزہ نظر آ رہا ہے۔ اب ہم اس روزے سے ہوتے ہوئے اس روزہ کی جانب بڑھیں گے۔ ماشاءاللہ جی بہت اعلیٰ، بہت اعلیٰ۔